بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا وبالوالدين إحسانا صدق الله ما إك باغ بهشت دبوٹا ते ठंडी है जिस दी छां मां एक बाग बहिष्त दबूटा ते ठंडी है जिस दी छां दर दर धक्के दर दर धक्के पैन उनानु ते मर गई जिना दी मां अब दु सतारा मां प्यो प्यारा ओए अब दु सतारा मां प्यो प्यारा ते जावे छोड़ जिनावानू वसदा मुलक तमामी दिसे अते कबर सतान उनावानू वाजिबुल एहतराम दोस्तों बुजुर्गो साथियों आज दिया कुरान और सुन्नत दी रोशनी अंदर चंद बातां होन गियां तवज्जो नाल प्यार नाल मोहब्बत नाल जाग के होशियार होके गोडे गिटे छड़ के दीवारां दी टेक सहारे छड़ के बैठो साढ़े मोहतरम भाई गर्मी दे शदीद मौसम अंदर फिर रोजा भी मोहतरम अलहाज हाजी मोहम्मद जफर साहब जफर केसर सीढ़ी सेंटर वाले माशाला ओ उकाड़े तू तशीव लैके आए ने अल्लाह पाक भाई जफर दा भी आना खुतबा जुमा प्रोग्राम इंदियां मेहनत अल्लाह पाक अपनी बारगाह दे अंदर मकबूलो मंजूर फरमाए होशियार होके बहो इंशाअल्लाह रहमान अगर तवज्जो मेरी तरफ रहेगी इंशाअल्लाह कलेजे ठंड पै जाएगी। हजरात जरा कुरान सुन लो मौला फरमांदे ने ए मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनिया मैं बनी इसराइल को लेकर वादा ले ए बनी इसराइल मेरे नाल अखद करो वा एज अखसना मीसा का बनी इसराइल ला ताबुदूना इल्लल्ला ए बनी इसराइल दे लोगो मैं रब नाल वादा करो मैं रब नाल अखद करो इबादत करनी है तो मैं रब दिला ताबुदूना इल्लल्ला इबादत करनी है ते अरशां वाले रब दी किंदी बोलो ओए इबादत किंदी करनी है सजदा किंदे अगे फिर बोलो मन्नत मनोती किंदे अगे नजरों नियाद किंदे अगे जिबा करना ते किंदे नाम तुम बोलो हज करना जकात देनी है सदका तो खैरात करना है कोई भी नेकी दा अमल करना तो रब दी रजा लई अल्लाह तो इलावा कोई दाता नहीं रब तो इलावा कोई गंज बख्श नहीं रब तो इलावा कोई गरीब नवाज नहीं कोई औलादा देने वाला नहीं कोई शिफा देने वाला नहीं कोई बिगड़ियां बनाने वाला नहीं कोई दुख दूर करने वाला नहीं
मुसीबतां ते दुख दूर करन वाला कौन है? बोलो अल्लाह। ओए मुश्किल कुशा कौन है? बोलो डरदे हो? डरदे हो? बोलो मुश्किल कुशा कौन? दाता कौन? बोलो इस बात का वादा अल्लाह जुलजलाल ने ले आए, फरमाया अल्लाह ताबदूना, गल मेरी नहीं गल कुरान दी है, फरमाया अल्लाह ताबदूना इल्लल्लाह। बनी इसराइल मेरे नाल वादा करो, रब तो इलावा किसे दी इबादत करनी? फिर बोलो इबादत करनी। अल्लाह जुलजलाल तो इलावा किसे दी इबादत नहीं करनी, ए पहला वादा। ते गल दूजी सुन लो, अल्लाह फरमांदे ने दूजे नंबर ते वबिल वालिदैन एहसाना, ते अपने मापियां दे नाल एहसान करना। सुभान अल्लाह, ओए मापियां दा जिक्र आ गया। पहले रब्बे जुलजलाल ने अपनी रबू बिज्जत मनवाई है, पहले रब दी इबादत दा तज़करा, और पहले रब दे हक दा तज़करा, दूजे नंबर ते वालदैन दे हक दा तज़करा। पहला हक रब दा, दूजा तेरे मां बाप दा, दूजा तेरे मां बाप दा हक है। कल कुरान दी सुन लो, अल्लाह फरमांदे ने वा बिल वालदैन एहसान, अपने वालदैन दे नाल, अपनी अम्मी ते अपने अबू दे नाल हुसने सलूक करना है, मापियां दी खिदमत करनी है। अगली गल सुनन वाली है, फरमाया वाज़िल कुरबा ते करीबी रिश्तेदारां नाल हुसने सलूक करना, वल यतामा ते यतीमा नाल, वल मसाकीन ते मस्कीन ते गरीब माड़े लोकां नाल, वकूलु लिन्नासी हुसना ते लोगां नूं चंगियां बातां कहनियां ने, लोगां नूं चंगियां गल्लां करनियां ने। वाकिमुस्सलाता वाआतुज़्ज़कता, नमाज कायम करदियां रहना है, ज़कात देंदियां रहना है। सुम्मा तवल्लई तुम, ते अल्लाह नाल जदों वादे कर ले, अल्लाह फरमांदे ने इन्हां चों थोड़े लोग पक्के रहे, बहुते फिर गए। सुम्मा तवल्लई तुम इल्ला कलीलम मिनकुम वा अंतुम मुरिज़ून। समुंदरी वाले हो, गल जरा कुरान दी सुन लो, तेरे रब ने फैसला कर लिया, हुक्म दे दिता है। वाकजा रब्बू का अल्लाह ताबुदू इल्ला इयाहू, इत्थे भी रब ने पहली जड़ी गल कही है, महबूबा कह दे तेरे रब दा फैसला है, अल्लाह ताबुदू इबादत करनी है, ते अरशां वाले रब दी किंदी, अरशां वाले रब दी। फरमाया इल्ला इया हुआ बिल वाले दईने साना, इत्थे पहला हक रब दा है, ते दूजा हक तेरे मापियां दा है। ओए एंजो एंज समझो, पाल नहार जेड़ा रब है, रोजी देन वाला रिजक देन वाला वड्डा रब, आसमान वाला वड्डा रब है, ते तेरे मापे छोटे रब ने। हजरात गल सुनन वाली है, पहला हक रब दा है, ते दूजा तेरे मापे आंदा है। ते गल कुरान दी सुन लो जवानों ते बाबेओ, कुरान आंदा इम्मा यबलुगन्ना इंदा कल के बारा आहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल्लहुमा उफ्फ़ वला तन्हरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा वाग़फ़िज़ लहुमा। समुंदरी वाले आ, सज्जियों खब्बे आने वाले आ,
कुरान और सुन्नत या परवाने जरा कुरान सुन ले कलेजे ठंड पै जाए। मौला फरमांदे ने वख़्फ़ सलाहुमा जनाह ज़ुल्ले मिन रहमत वकुर रब्बे रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह ज़ुल्जलाल फरमा रहे ने ऐ नौजवानों नौजवानों बुढ़े मां बाप दोनों या दोनों विचों एक बुढ़ापे नो पहुंचान दोनों या दोनों विचों एक बुढ़ापे नो पहुंचान फिर इन्हां दे अगे उफ तक नहीं कहनी इन्हां नू डांटना नहीं बल्कि अपने दोनों कंधे खिदमत वास्ते झुका देने ने। जिवें परिंदा जदों उड़दा है अपने पर फला खुले कर लैंदा है पर फैला लैंदा है ते जदों परिंदा नीचे उतरदा है अपने परां नूं इकट्ठियां कर लैंदा है। इंज दोनों कंधे मां बाप दी खिदमत वास्ते झुका दे बुढ़े मां बाप दी खिदमत करिया कर। गल मैं नहीं कह रहा अरशां वाला रहमान कह रहा है अरशां वाला दाता कह रहा है ते कह दिया कर रब्बा जिवें मेरे मापिया ने मैनूं बचपन अंदर पा लिया सांभिया ए अल्लाह इन्हां मेरे ते रहमत की रहम कीता पाले वकुर रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह मेरे मापिया ते रहम कर ओए नहीं समझे चल तेनू समझाई देना कुरान दा एक और मकाम सुन ले। अल्लाह ज़ुल्जलाल फरमांदे ने अल्लाह ज़ुल्जलाल दा कुरान हजरात तीसरा मकाम ते मां बाप दी अलम वा वसई नाले इंसान बे वाले दई है हमला तू उम्मू वहनन अला वहनिल वफी सालू मशीर। ओए नौजवानो अल्लाह ज़ुल्जलाल फरमा रहे ने अपने मां बाप दे नाल उसने सलूक करो अपनी बुढ़ी मां की खिदमत करो जिन्हें मुसीबत दर मुसीबत 9 महीने तेनों पेट अंदर बड़ी तकलीफ नाल चुकया 9 महीने तेरा वजन चुकया 9 महीने तेनों अपने पेट के अंदर खून पिलाया उस मां की कदर करया कर जिन्हें बड़िया मुसीबत तकलीफा तू बाद फिर तेनों जन्म दिता नहीं समझे है। ते अल्लाह फरमाते ने वस दुनिया जहान दे लोग गल सुनन वाली है वसई नल इंसान बिवाल दई गे एहसान हमला तू उम्मू को वावा जा तू को हमलू वफी सालू सलासू न शहरा हत्ताइजा बलग अशुद्ध व बलग अरबई न सना काल रब्बे औसेनी अन अशकुरा नेमत अन अशकुरा नेमत कल्लती। कुरान में तेरी असमत तू सदके जावा ए अरशा वाले रब्बा तेनू तेरी किबरियाई दा वास्ता ही रब्बा तेनू तेरी इज्जत तो जलालत दा वास्ता ही इस्माइल दी जान कड्डे रब्बा कुरान पढ़दे ही कड ले सुन सुन रब दा कुरान ते मापिया दी शान। अल्लाह ज़ुल्जलाल फरमा रहे ने ओए अरशा वाले रब ने ऐलान कर दिता है हमला तू उम्मू कुरहाँ वा वजा तू कुरहाँ वा हमलू वफी सालू सलासू न शहरा हत्ता इजा बालग अशुद्ध व बालग अरबई न सना काल रब्बे औज़ेनी अन अशकुर नेमत कल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन आमल सालिहन तरसाहू व अस्लिह ली फी ज़ुर्रियती इन्नी तुबतु इलैका
لبیک و انی من المسلمین. ترجمہ کی اللہ ذوالجلال فرما رہے نے اے کائنات دے لوگو ماں باپ دے نال حسن سلوک کرنا ہے. اے گل عرشاں والے رب نے فرما دیتی ہے. تیرا رب کہہ رہا ہے اپنے ماں باپ دے نال حسن سلوک کرنا ہے, اپنے ماں باپ دے نال ادب و احترام نال پیش آنا ہے, اپنی بڈھی ماں دی عزت کرنی ہے. جنے 9 مہینے تینوں پیٹ اندر چکیا, جدوں تو پیٹ اندر آیا اے ماں جی حاملہ ہو گئیاں, 9 مہینے پیر بھی چک دیاں نے تے سنبھل سنبھل کے میرے آن والے مہمان نو کتے تکلیف نہ ہوئے. اے تکلیفاں برداشت کر کے پھر جدو تو جگ تے آئے ہوئے, جدو تو پیدا ہویا ہے تے تیری ماں نے بڑی تکلیف برداشت کیتی ہے. اس بڈھی ماں دی قدر کریا کر, اس ماں دی قدر کریا کر جیڑی گرمی سردی دے اندر تیریاں حفاظتاں کرن والی, جیڑی تیری دیکھ بھال کرنے والی, مصیبت پریشانی دکھاں تے رنجاں غماں دے اندر جس ماں نے مصیبتاں پریشانیاں دے باوجود تینوں پالیا سامے ہے, اپنے پیٹ دے اندر 9 مہینے خون پلایا, پھر 2 سال تک اس تیری ماں نے اپنی چھاتی دا دودھ پلایا ہے. اس ماں دی قدر کریا کر. حضرات گل سنن والی ہے تے بڑی پیاری ایک شعر بولیا تے بڑی پیاری بات آندا ہے. آندا سردیاں گرمیاں کرے حفاظت تے بہت پیار سیوں کیڑی ماں جن دی قدر کرنی ہے. گل ذرا دھیان نہ سن لے, سردیاں گرمیاں کرے حفاظت تے بہت پیار سیاں آداں لوریاں دیندی تھوڑا سوندی خدمت وچ اماواداں تو رووے تے دوڑی آوے جند کرے قربانی دودھ پلاوے لاڑ لڑاوے. سبحان اللہ. دودھ پلاوے لاڑ لڑاوے تے دور کرے پریشانی, 2 سالاں تک دودھ پلایا کنا کرم کمایا, ماواں ورگا پیارا رشتہ نہ دنیا اندر آیا. لو ماں باپ دی عزت کر لو, ماں باپ دا احترام کر لو. حضرت بریدہ میرے پاک پیغمبر دے صحابی نے گل سنن والی رضی اللہ تعالی عنہ, قرآن سنیا جے تے حدیث مصطفیٰ بھی سن لو تے جگاں دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اللہ پاک نے قرآن نازل فرمایا. اللہ فرما رہے نے جس ماں نے پیٹ اندر تکلیفاں برداشت کی دیاں, پیدائش دے وقت تکلیف برداشت کی تھی, اس ماں دی قدر کر لے, اس ماں دی عزت کر لے. حضرت بریدہ فرما دے نے ایک نوجوان ہے تے میرے پاک پیغمبر بیت اللہ دے اندر تشریف فرما نے, ایک نوجوان آیا ہے تے میرے آقا نال آ کے ہم کلام ہوندا گل بات کردا ہے, آ کے آندا سونیا ایندے پیراں دے اندر جُتی کوئی نہیں, پیراں دے اندر چھالے پے نے, خون پیا وگدا ہے, اینج پیراں چوں خون نکلدا پیا ہے. تے آندا کائنات دے سردارا میں 9 میل دے سفر تو چل کے آیا, سمندری والے آ جوانا اوے بابے آ گل سن لے, میری ماں بہن تو وی سن لے. اے صحابی آندا سونیا محبوبا میں 9 میل تو چل کے آیا وا, اپنی بڈھی ماں نو اپنے کندھیاں تے چک کے بیت اللہ دا حج کرایا, بیت اللہ دا طواف کرایا, اتنا غریباں میرے کول سواری کوئی نہیں, میں ماں نو 9 میل تو کندھیاں تے چک کے پیدل لے آیا وا, پھر بیت اللہ دا طواف پیدل کرایا. جگاں دے پیراں ویکھو نا پتھریلا
علاقہ ہے تے گرمی دی شدت ہے تر تر کے میرے پیراں دے چھالے پے گئے نے انج میرے آقا دیاں نظراں پیراں تے پیاں خون پیا وگدا ہے تے آقا دے نے ہن تو کی کہنا چاہنا ہے ہن تو کی آنا ہے آندا سونیا محبوبہ میں اپنی ماں نو موڈیاں تے چوکے حج کرایا ایک نہیں کئی حج کرا چکیا وا میں پوچھنا چاہنا وا کیا اے جڑی میں خدمت کر رہا میری امی دا حق ادا ہو گیا ہے اپنی ماں دا میں حق ادا کر دیتا ہے تے میرے آقا فرماندے نے اوئے جوانا نہیں نہیں گل سن لے اوئے جوانا تو نو میل پیدل چوکے ماں نو لے آندائی بیت اللہ دے حج کرائے بڑیاں خدمتاں کیتیاں یقین نے دا جڑو ثواب تے رب دےوے گا پر ایندا حق ادا نہیں ہویا اوئے جوانا گل سن لے مینوں کعبہ دے رب دی قسم ہے اتنیاں اور بھی خدمتاں کر لے پھر بھی حق ادا نہیں ہوندا اوئے نوجوانا جدو تو جمیا سے جدو تو پیدا ہویا سے تیری ماں نے پیدائش دے وقت جڑی تکلیف برداشت کیتی سی کعبہ دے رب دی قسم ہے اجے تے اوندا بھی حق ادا نہیں ہویا اللہ اکبر اللہ میرے آقا فرماندے نے جا بڈی ماں دی اور خدمت کر اے نوجوانو ماں باپ دی خدمت کریا کرو ماں باپ بنا حسن سلوک کریا کرو آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ہن گلاں ذرا تیاں نال سنیا جے میرے آقا فرماندے نے جڑا ماں باپ دی گستاخی کردا ہے بے ادبی کردا ہے نافرمانی کردا ہے او دنیا تے ذلیل ہو جاندا ہے ماں باپ دا گستاخ دنیا تے ذلیل ایک گل ذہن چ رکھیا جائے دوسری بات اے وے جڑا ماں باپ دا تابعدار خدمت گزار اللہ دی قسم رب ماں باپ دے فرما بردار پتر نو عمر اندر بھی برکت تے کاروبار اندر بھی برکت پا دیندا ہے تسی کہو گے کاری جی سانو گل سمجھ نہیں آئی گستاخ بے ادب دنیا تے ذلیل ماں باپ دا تابعدار عزتاں پاندا ہے کوئی دلیل دے دیو تے میں دلیل رب دے قرآن چو دینا چاہنا رب دے قرآن چو دلیل سن لے ایک نبی ہے تے اپنے پتر نو کہہ رہے ہیں لوگو گل سن لو جی کر دے دل کر دے کہ آج قرآن ہی پڑھ کے سنا دیا اے باپ اے اپنے پتر نو آندا کیے وَنَادَا نُوحُ نِبْنَهُ وَقَالَ فِي مَعْذِلِي یا بنی ارکم مانا اے نبی جناب نوح علیہ السلام نے 950 سال بعد کرن والے حضرت نوح نبی نے اپنے پتر نو بلایا انج کشتی تے بیٹھے نے تے پانی دیاں موجاں نکلیاں زمین چو پانی آسمان تو پانی اپنے پتر نو آندے نے وانادا نوح نبنہو وکان فی مازلی یا بنی ارکم مانا ولا تکم القوا فری اے پتر کنان آ نظر کشتی تے سوار ہو جا آ بیٹے آ تیرا باپ نو کہہ رہا ہے آ کشتی چ بہ جا تے نافرمان پتر کی آندا اپنے پیو نو اے نافرمان بیٹا گستاخ بیٹا اپنے باپ نو آندا ہے تے رب دے قرآن نے اس بات دا نقشہ کھچیا ہے قرآن آندا ہے کالا ساوی الا جبلی آسمونی من الماء قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين باپ دا پترا آ کشتی تے سوار ہو جا تے نہ
फरमान बेटा आंदा है, नहीं नहीं बाबा मैं तेरी कश्ती च नहीं बहना, मैं तेरी गल नहीं मननी, जदों पानी बहुत आएगा मैं पहाड़ ते चढ़ जावांगा, पहाड़ दी चोटी ते चढ़ जावांगा। बाप आंदा पुत्रा अज किसे पहाड़ ने नहीं बचाना, अज कोई भी बचन वाला नहीं, पर जिंदे ते अल्लाह नूं रहम ते तरस आ जाए। इधर पानी दी तेज छल लहर आई, पुत्र नूं गुड़ती लगी, ना फरमान बेटा प्यो दे सामने डुब रहे है। कुरान आंदा गोते खा खा के डुब गया नू नबी दा बेटा। और बोलो ना फरमान डुबिया के नहीं, बोलो डुबिया के नहीं। गल कुरान दिए, बाप कह रहा आ पुत्रा कश्ती अंदर सवार हो जा, मेरी गल मन ले। पुत्र ने नहीं मनी, अल्लाह जुल जलाल दी कसम में डुब गया, ते ना फरमान प्यो दे सामने डुब गया। जगां दे पीरां दे ने जेड़ा मां बाप दा गुस्ताख ते बेअदब है, ओ दुनिया ते जलील हो जांदा है, दुनिया ते रुसवा हो जांदा है, ओ दुनिया ते जलील हो जांदा है। हजरात गल जरा ध्यान नाल सुनण वाली है, ए ना फरमान नू नबी दा पुत्र डुब गया, इधर की है एक बाप है नाम इब्राहिम ते अपने पुत्र नू कह रहा इश्माइला। फलम्मा बालगा महुसाया काला या बुनैया काला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामे अन्नी अजबहु का फनजुर माजा तरा काला या अबते फलम्मा तो मरू सता जे दुनिया इंशा अल्लाह में नसा बेरी। हजरत इब्राहिम आंदे ने पुत्र इश्माइल गर्दन तेरी है, मैं ख्वाब वेख्या गर्दन तेरी ते छुरी मेरी, दस तेरी की मर्जी है। ते पुत्र आंदा फरमा बरदार बेटा सुभान अल्लाह, फरमा बरदार पुत्र आंदा या बाते ए अब्बू जी जो हुक्म आया पूरा करके दिखाओ सता च दुनी इंशाल्लाह मैं साबरीन। अब्बू तुसा छुरी चलाओ इस्माइल सी तक नहीं करेगा, अबू जी तुसा जो ख्वाब आया पूरी करो, मैं सिबा होने वास्ते बोलो। जे अजकल का पुत्र हुंदा इन्हें कहना सी हां अब्बा मैनू भी ख्वाब आई, मैं वेख्या मैं तेनू छुरी फेर रहा, जरा सीधा होवे ना, ओए अब्बा मैनू ख्वाब आई है मैं तेनू छुरी फेर रहा, जे अजकल का हुंदा। पर इस्माइल नबी है वाह नबिया मैं तेरी अजमत तो सदके जावा, बाप आंदा गर्दन तेरी छुरी मेरी, ते आंदा अबू जी इन्नी अरा फिल मनामे अन्नी अजबाहो का फन सुर मादा तरा काला या बात फल मा तो मर सता जे दुनी इंशा अल्लाह में नसा बेरी। अबू जी जो हुक्म आया पूरा करो, ते बुढ़ा बाप लैके इस्माइल नूं तुर पिया। हजरात गल जरा ध्यान नाल सुनण वाली है, इंज लैके तुर पै ते चलदियां चलदियां मैदान अरफात आ गया। हजरत इब्राहिम की उम्र 99 साल का बाबा है, इस्माइल 12-13 साल का बच्चा है, ते अपने पुत्र नूं आंदा पुत्रा सीधा हो जा सिबा करना है। इंज जमीन दे लटान तो पहला जमीन लटान तो पहला इस्माइल नबी आंदे ने ए अबू चंद मेरिया गल्ला सुन ले, तू बुढ़ा हो गया है, अबू चंद मेरिया वसीता सुन ले। ओए नौजवानो फरमा बरदार पुत्र ताबेदार पुत्र दी गल सुन लो, आंदा अबू अपनी अखां ते पट्टी बन लो,
औलाद मापिया का सहारा होंगे कि तुसानु तरसना जाए खाब अद विच अधूरी रब का हुक्म तू मुंह ना मोड़ बैठे आ जाए अबू जी अखां ते पट्टी बन लो ते मेरिया लत्तां बावां भी बन लो कि तकलीफ जदू जिबा किया जावा तकलीफ होवे ते तड़फदे आ तुहाडे जिस्म ते चादरां ते खून दे छिट्टे ना पै जाण पर अदब वेख ले एहतराम वेख ले ते आंदे की ने मौलाना ने बड़ी प्यारी बात की थी है पहली वसीयत इस्माईल फरमाई छुरी नु तेज कर लो खलील इलाई पहली वसीयत इस्माईल फरमाई छुरी नु तेज कर लो खलील इलाही तुसा कमजोर मता वड्डे नकाई होवे तकलीफ मेरे ताई दूजी वसीयत हजरत लत्तां बाहां बनो मेरिया जिबा दे वेले तड़फा चार चुफेरिया खून ना पै जाए उपर चादरां तेरिया होवां बेअदबां विचों नाई तीजी वसीयत हजरत तुहाडी उम्र वडेरी आ तुहाडे हत्थों हुण मौत आवनी मेरी आ सबर कमायो सबर वड्डी दलेरी आ सबर बगैर चारा नाई ते चौथी वसीयत अब्बा चौथी वसीयत अब्बा भुलना चावना मेरा सलाम मेरी मां नूं पहुंचावना आया ते आके तुर चलिया परावना खिदमत दा मौका मिलिया नाई पंजवीं वसीयत हजरत कर्म कमा दियो लहू बुना कुर्ता मेरी मां नूं पहुंचा दियो सबर कमावे ए नसीहत फरमा दियो सबर बगैर चारा नाई इस्माईल नबी नूं लिटा लिया एक और बाबा बोलिया ते बड़े प्यार दा इजहार करदा आंदा की है हजरात गल सुन वाली अल्लाह जुल जलाल दे पाक पैगंबर इब्राहिम नबी ने अपने इस्माईल बेटे नूं लिटाया सन्नाटा जमीन आसमान ते छाया फरिश्ते मंजर वेख के हैरान अजब सन्नाटा उधरों हर पासे छाया सी हाथ पैर बन्ने बेटा मुद्दे मुल लटाया सी छुरी नू चलाया सोर नबी ने लाया सी छुरी उते कब्जा अल्लाह आप जमाया सी छुरिए ना चली छुरिए ना देवी दुख मेरे बंदे इस्माईल नू दे दियो कुर्बानी होया हुक्म खलील नू अरशां ते फरिश्ते हल चल पा के आंदे ने रब्बा बात दी सानू समझ नहीं आई नू नबी दा पुत्र नू नबी दा बेटा प्यो दा ना फरमान ओ डुब गया ओनू डुबना चाहिदा सी मापियां दे गुस्ताखां नू डुबना चाहिदा मां बाप दे बेअदबां नू तबाह होना चाहिदा नू दा पुत्र बेअदब सी डुब गया ए गल ते समझ आउंदी है इस्माईल ते प्यो दा ताबेदार है रब्बा इस्माईल ते फरमा बरदार है इस्माईल ते ताबेदार है जे इस्माईल ते गर्दन ते छुरी चल गई ना फरमान ते फरमा बरदार दे अंदर वंड किवें पैगी ते फरिश्तियां ने जदों इह गल कीती रब कह रहे ने मेरे ओ फरिश्तियो सुनो जरा मेरी कुदरत दा मुशाहदा वेखो मेरे बंदियां दी आदत वेखो रब ने आर्डर कर दिता नी छुरीए मेरा इस्माईल प्यो दा ताबेदारी गर्दन ते चलनो ओ छुरी दा काम है ज़िबा करना वड देना कट देना पर अल्लाह दी कसम इस्माईल दे गर्दन ते छुरी चल दी
छुरी चल दी। मैं जेड़ा मसला दसना चाहना, नौजवानो नू नबी दा बेटा ना फरमान डुब गया, इस्माइल प्यो दे आखे लगदा है, ताबेदार फरमा बरदारे, अल्लाह जुल जलाल ने छुरी थलों बचा लिया। ते मेरे आका फरमांदे ने जेड़ा मां बाप दा ताबेदार हुंदा है, अल्लाह उम्र अंदर भी बरकत पांदा है, ते रिज़क अंदर भी बरकत पा देंदा है। इस्माइल दी उम्र अंदर बरकत पई कि नहीं, बोलो, अब बोलो, उची बोलो। इस्माइल नू छुरी थलों बचाया, अल्लाह दी कसम छुरी किसे नू माफ नहीं कर दी। आज बचिया ते प्यो दी ताबेदारी, ओए मां बाप दादरो अदब एहतराम कर लो। मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लम दे कोले कान वाला जवान आया है, हुण गल जरा ध्यान नाल सुनन वाली है। आके मेरे आका अली सलातु वसलाम आके अपने बाप दी शिकायत करदा है, आंदा जगां दे पीरा मेरा बाप जेड़ा है मेरा माल खो लैंदा है, साजो समान खो के कब्जा कर लैंदा है। ते मेरे आका ने सहाबी नू भेजिया, जा इंदे बाप नू बुला के लिया। ओ बुढ़े बाबे नू बुलाया गया, मियां गल सुन लै समुंदरी वाले, आ बात दूर न चली जाए, बात दूर न चली जाए, गल रातियां न सुन लै। उस बाबे नू बुलाया गया, ते बाबा तुरदा आ रहा है, इधर बाबे दे पहुंचन तू आसमान तू जिब्राईल आ जांदा है, मेरे आका ते वही आ गई। जिब्रील आके आंदा, सुनिया इस नौजवान दा जेड़ा बाप है इंदा जेड़ा प्यो है ओ लगाउंदा है, जदू तुहाडे कोल आके बवे ओनू पहला तुसा ए गल कहनी है, बाबे आ करू चलदियां जेड़े तू शेर पढ़दा रहा दिल दिल अंदर, जेड़े अरबी दे शेर पढ़दा रहा ओ जरा पढ़ के सुना। जिब्राईल ने ए गल कर दिती, ओ समुंदरी वाले ओ, अल्लाह दी कसम जदों ये रवायत मैं पढ़ी ते मेरा कलेजा ही हिल जांदा है। ए बाबा तुरदा तुरदा मेरे आका को लाया, ते जगां दे पीर दे कोल बैंदी आई, मेरे आका आंदे ने बाबे आ जेड़े दिल दिल विच शेर पढ़दा रहा सैं जरा उची पढ़ के मैनू सुना दे। सहाबा कोल बैठे ने, ए बाबा दा सुनिया मैं तुहाडी नबूवत रसालत तू सदके जावा, ए ते मैं दिल दिल अंदर पड़े ने, पर अल्लाह जुल जलाल ने तुहानू दस दिता है, वाह सोणिया मैं तुहाडी अजमत तू सदके जावा। आकांदे ने बाबे अजरा शेर सुना, समुंदरी वाले ओ इन्हां दा खलासा सुन लो, इन्हें जेड़े चार जुमले बोले, सहाबा भी बैठे ने जगां दे पीर भी बैठे ने, मेरे आका अली सलाम नू जेड़े चंद शेर बोल के आंदा है उन्हां दा खलासा की है। ए बोल के बाबा आंदा है, हाय पुत्रा ओए मेरे आ बेटे आ तेनू की हो गया, ओए मेरे आ बेटे आ तेनू की हो गया, अज तू मुख फेर ले आई, कल बचपन अंदर से मैं लुकमा लुकमा जमा करके तेनू पालिया सांभिया। ए उन्हां शेरां दा खलासा पंजाबी जबान अंदर, बाबा दा पुत्रा एक एक लुकमा जोड़ जोड़ के तेनू खिलाया, मेहनत करके मैं तेनू पालिया सांभिया, मैं दिने रात मेहनत करदा सा, आप भुक्या रह के तेनू पालदा सांभदा रहा। ओए बेटिया जदों तू बीमार हो जांदा से मैं सारी सारी रात जाग जाग के कट लैंदा, मैं सारी सारी रात डॉक्टर तबीबां कोल भजदा। ओए नौजवाना ओए मेरे पुत्रा, मैं दिन रात अपना पेट नूं भुक्या रख के तेनू परवरिश कीती है, अज तेनू की हो गया, तू जवान हो गया, अज तू मुख परता ले आई, उदों तू परेशान हुंदा से, तेरे बाप नूं नींद नहीं सी आउंदी, हुण तेनू की हो गया, मैं हुण कमजोर हो गया, तू जवान हो गया, मैं चंद दिन दा मेहमान, हुण मौत दा वेला आण वाला है, मौत आण वाली है, मैं दुनिया तू चला जाना है। ओए बेटिया काश तू मेरे वालद मेरे प्यो होण दा हक अदा कीता हुंदा, काश तैनू पता लग जांदा
کہ بڑے باپ دیاں ضرورتاں کی نے، بڑے باپ دیاں خواہشات کی نے، میری ضرورت دا تو خیال رکھدا، جویں ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی دی ضرورت دا خیال رکھدا ہے۔ بابے نے چند گلاں کیتیاں تے جگاں دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بابے دی گل سنی، آندہ میں تینو بڑا اوکھا پا لیا، اج تو مکھ پردا لے آئی، تیرے تو علاوہ میرا اور تے کوئی سہارا کوئی نہیں، میں کدھر جاواں، میرے آقا دی اکھاں چ آنسو تے جگاں دے پیر نے دے بیٹے دا گربان پکڑ لیا۔ سمندری والے گل کوئی معمولی نہیں سنن والی ہے، میرے آقا نے انج گربان پکڑیا تے جگاں دے پیر آندے نے جوانا انت و مالو کل ابی کا، تو تے تیرا مال سب کچھ تیرے پیو دا ہے، تے میرے آقا نے انج گربان پکڑ کے زوردار چکا ماریا، نوجوان دور جا کے ڈگ دائے کئی کلا بازیاں کھا گیا۔ اے کعبہ دے رب دی قسم، اے او نبی جنے اج نافرمان پتر دا گربان پھڑیا ہے، مکے دے اندر میرے پاک پیغمبر دی گردن تے گند دیاں او جڑیاں ظالماں نے رکھیاں، پر اللہ دی قسم ہے قرآن ہاتھ چ پھڑ کے کہہ رہے ہاں، برملا کہہ رہے ہاں، میرے آقا نے کسے دا گربان نہیں پھڑیا، میرے آقا دی بیٹی فاطمہ نو ابو جہل نے چپیڑا ماریاں، میرے آقا نے گربان نہیں پھڑیا، میرے آقا دی بیٹی زینب تے خنجراں نیزیاں دے وار کیتے گئے، آقا نے کسے دا گربان نہیں پھڑیا، بلال نو تپ دی ریت تے لٹایا گیا، آقا نے گربان نہیں پھڑیا، آل یاسر نو شہید کیتا گیا، سمجھا دے دو ٹکڑے کر دیتے گئے، میرے آقا نے کسے دا گربان نہیں پھڑیا، تائے والیاں نے میرے آقا نو پتھر مارے، میرے نبی نے گربان نہیں پھڑیا۔ مدینے دے منافقاں نے امی عائشہ تے بوتاں لایا، بدنامیاں لائیاں، میرے آقا علیہ السلام نے گربان نہیں پھڑیا، یہودیاں نے زہر دتا، آقا نے گربان نہیں پھڑیا، مکے والیاں نے مکیوں کڈیا، آقا نے گربان نہیں پھڑیا، میرے آقا دے چچا باپ جیسے چچا میرے حمزہ نو شہید کیتا گیا، میرے آقا نے گربان نہیں پھڑیا، ظلم و ستم دے پہاڑ ٹائے گئے، میرے آقا نے گربان نہیں پھڑیا، خبیب بن عدی نو سولی چڑا دتا گیا، جگاں دے پیر نے گربان نہیں پھڑیا، جی آج گربان پھڑیا ہے او سنلے گستاخ دا پڑیا ہے، جیڑا میرے آقا کول اپنے پیو دی شکایت لے کے آیا ہے۔ میرے آقا نے پوری زندگی اندر باپ دا شکوا کرن والا شکایت کرن والا جیڑا آیا ہے، میرے آقا نے اون دا گربان پکڑیا ہے تے فرمایا اج میں پہلی واری گربان پھڑ رہا ہوں، جا چلا جا، تو تیرا مال سب کچھ تیرے باپ دا ہی ہے۔ اور بڑے ماں باپ دا ادب و احترام کر لو، اپنے ماں باپ دی عزت کر لو، باپ مرے سر ننگا ہووے تے ویر مرن کنڈ خالی، باپ مرے سر ننگا ہووے تے ویر مرن کنڈ خالی، ماں باج محمد بخشاوا اتے کون کرے رکھوالی، شام پئی اتے ڈیگر ویلا اتے پنچھی گھرانو آئے، پھر محمد تے موت جنانو لے جائے۔ اور دنیا جہان دے لوگو،
जे मापे जिंदा ने ते कदर कर लो, जे तुर गए कलो अल्लाह दी कसम है फिर मां बाप वांगू प्यार नाल किसे आवाज नहीं देनी, बुढ़े मां बाप वांगू किसे पुकारना नहीं, बुढ़े मां बाप दियां मुहब्बतां ए प्यार तेनू याद आन गए। अज कामयाबी चाहना मां बाप दी इज्जत कर ले, अल्लाह जुल जलाल तेनू तरक्कियां दे देवेगा। ते मेरे पाक पैगंबर दा फरमान याद आया, जगां दे पीरां दे ने तिरमिज़ी दी रवायत है, बाप जन्नत दे दरवाजियां चू दरवाजा है, मां जन्नत दी ठंडी हवा है। मेरे आका अली सलाम फरमांदे ने तिरमिज़ी दी रवायत, जमीन ते मापे राजी आसमान ते रब राजी, जमीन ते मापे नाराज ते आसमान ते रब नाराज हो जांदा है। अजेंदे मापे नाराज होंदी कोई भी इबादत रब कबूल नहीं करता। जगां दे पीर आंदे ने एक मजलूम एक मुसाफर ते एक वालदैन, इन्हां दी दुआ मुंहों निकलदी है रब फौरन कबूल कर लैंदा है। जे इज्जत चाहना कामयाबियां चाहना फिर मां बाप नू राजी रखिया कर। अकबर बादशाह बहुत बड़ा बादशाह गुजरे है, अकबर बादशाह इंदी वालदा फौत हो गई है, लोगो गल सुनन वाली ते रोई जांदा है। ए दरहारसा कली रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़ा मुहद्दस है, ए भी रोई जांदा है, अखां चों आंसू बहाई जांदा। किसे कहा ओए हारस क्यों रो रहे हैं, क्यों आंसू बहाई जा रहे हैं, वजह की है? हारसां दा जन्नत दे दरवाजियां चों एक दरवाजा मां दी खिदमत करके जेड़ा हासिल करना सी, ओह दरवाजा हमेशा हमेशा वास्ते मेरे ते बंद हो गया। अलोग गल सुनन वाली अकबर बादशाह दी मां फौत होई ते रोंदा दिन रात इंदा दिल नहीं लगदा। किसे कहा तू ते वक्त दा बादशाह है, हर एक ने जाना क्यों रोना पिया। आंदा अल्लाह दी कसम है मेरी मां बूए खलो के मैनू आंदी सी वे अकबरी पुत्र इधर आ, वे अकबरी पुत्र इधर आ, मां दी गल सुन। जेड़े मेरी मां अकबरी कहिंदी सी ओ मिठास ते लज्जत मैनू दोबारा नहीं आ रही। मेरी मां वांगू कोई आवाज मारन वाला कोई नहीं, इस वास्ते अखां विचों आंसू जारी ने। लख आन बहार विच गुलशन, लख आन बहार विच गुलशन, माली बाग ते मुख पर तावन नहीं, आवाज मारनी नहीं किसे मावा पुत्र कह के गल नाल लावना नहीं। दिल रोंदा रहिंदा है अतीक मियां, जान वाले मुड़ के आंदे नहीं। मापियां दी इज्जत कर ले जे कामयाबियां चाहना, इज्जत चाहना शोहरत चाहना। एक आया मेरे आका कोल अब्दुल्ला बिन अब्बास इस हदीस दे रावी ने, आंदा सोहणिया बड़ा वड्डा गुनाह कर बैठा। आका फरमांदे ने तेरी मां जिंदा है, आंदा सोहणिया मेरी मां ते फौत हो गई है। आका फरमांदे ने जा तेरी खाला जिंदा है, तेरी मां दी कोई भैण जिंदा है? आंदा हां सोहणिया, जगां दे पीरां दे ने जा अपनी खाला दी खिदमत कर ले, इज्जत कर ले, अल्लाह तेरे जिंदगी दे सारे गुनाह माफ कर देवेगा। ओए मां जिंदा ते खिदमत कर, जे मां जिंदा नहीं अपनी अम्मी दी बहन खाला आंटी ओंदी इज्जत कर ले, अल्लाह तेरे गुनाह माफ कर देगा। ओ भी ते मां दी जगह ते हुंदी है। अता बिन यसार बयान करदे ने एक बंदा अब्दुल्ला बिन अब्बास को लाया, आके आंदा अब्दुल्ला एक मसला ते गुनाह कर बैठा, मसला पूछना चाहना। एक बीबी इराक दे इलाके चो आया, आंदा मैं इराक तू आया, एक बीबी बड़ी खूबसूरत नौजवान, मैं ओंदे नाल निकाह दा इरादा कीता शादी दा। उस नौजवान लड़की ने इनकार कर दिता, ते चंद दिन गुजरे उन्हें किसी और नाल शादी करना चाही, किसी होर ने कहा ते ओह मन गई। मैनू गुस्सा आ गया, मैं उस लड़की औरत नू कतल कर दिता है, ओनू कतल करके
के आया वा, दसो ए मेरा गुनाह माफ हो जाएगा के नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास आंदे ने, क्या तेरी मां जिंदा है? आंदा नहीं, मेरी मां ते फौत हो गई है। अब्दुल्ला बिन अब्बास आंदे ने, जा फिर अरशां वाले रब दी तरफ तौबा ते रजू कर लै, अल्लाह जलाल तेनू माफ कर देंगे। जदू बंदा उठ के चला गया, अता बिन यसार रहमतुल्लाह ले आंदे ने, अब्दुल्ला बिन अब्बास नू तुसा उंदी मां दा क्यों पुछया, इतना वड्डा गुनाह करके आया है? ओए अब्दुल्ला बिन अब्बास नबी दा सहाबी है, अब्बास मेरे नबी दा चचा है, अब्बास दा बेटा अब्दुल्ला मेरे आका दा सहाबी आंदा है। ओए अता गल सुन लै, इस कायनात अंदर काबा दे रब दी कसम है, मैनू मां बाप दी खिदमत तो इलावा कोई अमल नजर नहीं आंदा कि जिंदे करन दी वजह नाल अल्लाह पाक दा कुर्ब हासिल कर लिया जाए। सुभान, सब तो वड्डा अमल जे रब दा कुरब हासिल करना चाहते हो, मां बाप दी इज्जत कर लो, खिदमत कर लो, मां बाप दा अदब एहतराम कर लो। ते जगां दे जेड़े गुस्ताख ने, जगां दे पीरां दे ने, सलासत ला यदखुलून अल जन्ना, तीन बंदे कदे जन्नत नहीं जानगे। पहले नंबर ते मापियां दा ना फरमान, ए रवायत नसाई दी है, मां बाप दा ना फरमान। पहले नंबर ते मां बाप ना फरमान कदी जन्नत नहीं जाएगा। दूजे नंबर ते जगां दे पीरां दे ने, ओ बंदा जड़ा मर्दे औरतां दी मुशाबियत इख्तियार करदा है, या जेड़ी औरत मर्दां दी मुशाबियत इख्तियार करदी है। ते तीजे नंबर ते ओ बंदा जड़ा दयूस है, दयूस कौन? जेंदी मां बहन बहू बेटी मुंह नंगे बाजारां अंदर जांदी है, ए पर्दा नहीं करदी, ओ बंदा दयूस है, भी कदे जन्नत नहीं जाएगा। मेरे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मेरा दी रात कई लोगों नू वेखिया, इन्हां लोगों दे गले ते, इन्हां लोगों दे गले ते छुरियां चलाईयां जा रहियां ने, इन्हां दी गर्दन चु गलिया सड़िया बदबूदार खून निकलदा पिया। हाय रब्बा कौन बदबख्त? जवाब आया, दुनिया ते मां बाप नू दुख देने वाले, मां बाप नू कतल करन वाले, खत्म करन वाले। तुसा हैरान रह जाओगे गल सुन के, मां बाप नू भी कोई कतल करदा? अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह दी कसम, केड़ी केड़ी बात दसां। इधर शेखुपुरे दे इलाके अंदर एक बदबख्त ने कईयां मार मार के अपने बाप दी गर्दन जिस्म तो अलग कर दिती। ए नवा वाकया, तेरे कसूर शहर दा वाकया। बदबख्त नौजवान ने अपने बाप, बुढ़े बाप जेड़ा 70-75 साल दा, पिस्टल दे 3 फैर कीते, एक छाती ते लगा, एक दिमाग अंदर लगा, एक गर्दन ते लगदा है। 3 फैर मार के बदबख्त अपनी तरफों मार के चला गया है, पर अल्लाह जुलजलाल ने बाबे नू फिर दोबारा जिंदगी दे दिती। जिन्हां नू पालिया सांभिया इतनिया तकलीफां दे नाल, अज औलाद मापिया ते जुलम कर रही, जगां दे पीरां दे ने, दिन कयामत दा होएगा, कुर्बे कयामत, औलाद मापियां नू गालियां कढेगी, कतलो गारत मां बाप नू मंदा बोले। हलालान अल्लाह मन सब वाली दई है, वालदैन नू गालां कढ़न वाला लानती है। अलोगो मोहतरम अलहाज हाजी जबर साहब बैठे ने, मौलाना मनशा कादरी शारे सलामो काड़े वाला बड़ी गल सुनाया करता है। एक बदबख्त बेटे ने अपनी मां नू तंदूर अंदर सुट दिता, इंदी बीवी ते मां रोटियां पका रहियां ने, आपस अंदर बोल पईयां। बीवी ने अपने खावंद नू बुला लिया, दौड़ के आया, मां नू चपेड़ा मारदा ते मां तंदूर अंदर गिर गई। हाय मेरे अल्लाह, मां गिरी, एक पासा जल गया। लोगां चुके अस्पताल पहुंचाया, पुलिस वाले आए, पूछा गया, मां की बने है, तैनू किन्ने धक्का दिता, एक बारी बोल के दस दे। माई काबा दे रब दी कसम, में मां बोल के आंदी है, ओ पुलिस वाले ओ चले जाओ, मैनू किसे धक्का नहीं दिता, मैं आप ही ठुड्डा खा के तंदूर अंदर गिर गई।
ایک میم ماں والی ہے ایک میم محمد والی ہے اے دونوں میم شانہ والیاں نے میم محمد والی اندر امت دا درد ہے تے ماں والی میم اندر اولاد دا درد ہے اپنے ماں باپ دی عزت کر لے جے کامیابیاں چاہنا ہے اللہ ذوالجلال دی قسم ہے ابنے آن دے متعلق میں پڑھیا رحمت اللہ علیہ ماں دے سامنے کدی اچھی نہیں سن بول